अजमल की बीवी मुंह पर बदतमीज और बदअखलाक थी। अजमल साइकिल पर फेरी लगा कर गुजारा करता था। कभी कबाड़ का काम कर लिया, कभी साइकिल पर जाकर गांव गांव मोहल्ले मोहल्ले कुछ बच्चों के खाने का सामान बेचता। शाजिया हमेशा अजमल को इसकी गरीबी के ताने दिया करती थी। अजमल ने बहुत समझाया, शाजिया अपनी जुबान को लगाम दिया करो, तुमने हर रोज का तमाशा बनाया हुआ है। मैं थक हार कर घर आता हूँ, आगे तुम्हारी बकवास सुनने को मिलती है। शाजिया चाय बना रही थी। शाजिया ने अजमल को गाली दी। चाय की देखती उठाकर साइड पर फेंकी। अजमल को बहुत गुस्सा आया, डंडा उठाया, शाजिया को मारने लगा। शाजिया को काफी मारा। शाजिया रोते रोते हुए बोली, मार लो, कितना मारोगे, एक दिन जब सब चुन चुन कर हिसाब लूंगी। अजमल बागी मरीज होने लगा था। शायद शाजिया उसका मेंटली बहुत डिस्टर्ब करती थी। अजमल साइकिल लेता वहाड़ी लगाकर रात गए तक बाहर किसी सड़क के किनारे बैठा रहता। वो जानता था घर जाएगा शाजिया की बकवास सुननी पड़ेगी। वो तलाक देना चाहता था, लेकिन छोटी छोटी 3 बेटियों की तरफ देखता खामोश हो जाता। शाजिया को इस बात से कोई गर्ज नहीं थी, बेटियां छोटी हैं, अगर अजमल ने गुस्से में तलाक दे दी तो क्या अंजाम होगा। घर आता देखता बेटियां सो चुकी हैं, चुपके से खाना खाता और सो जाता। लेकिन आखिर कब तक ऐसा होता, आखिर कब तक ऐसा चलता। घर यूं तो बसाए नहीं जाते, रिश्ते यूं तो निभाए नहीं जाते। जरूरी नहीं होता हर बार मर्द ही दरिंदा हो, जरूरी नहीं होता हर फना के पीछे मर्द की अना हो, जरूरी नहीं होता हर क़यामत के पीछे मर्द के गुनाह हो, जरूरी नहीं है हर बार मर्द अपनी हवस पे तलाक देता हो। शाजिया अजमल को पागल समझती थी। एक रात अजमल सो रहा था, शाजिया ने गला दबा दिया अजमल को जान से मार देना चाहती थी। वो अजीब सी कैफियत में थी, अजमल कुछ समझ ना पा रहा था। और शादी के 4 साल बाद अचानक शाजिया को ऐसा क्या हो गया कि अजमल को जान से मार देना चाहती है। शाजिया के पाँव पकड़कर रोने लगा। शाजिया, तुम अल्लाह और रसूल का वास्ता है, घर को आबाद करो, छोटी छोटी बच्चियों की तरफ देखो, इन मासूमों का क्या कसूर है। शाजिया, क्यों आखिर तुम क्या ऐसा कर रही हो, तुम जब मुझसे झगड़ा करती हो वो सहम जाती है। शाजिया ने चिल्लाकर कहा, देख अजमल, तूने मुझसे शादी की ही क्यों, मैं इतनी गुर्बत की जिंदगी नहीं जी सकती और तुमको परवाह ही नहीं है। साइकिल लेकर जाते हो, रात को 300 कमा कर लाते हो। 300 के ऐसे क्या होता है, मुझे रोज का 1000 रुपए खर्चा चाहिए बस। अजमल ने पक्षार पकड़ लिया। शाजिया, ऐसे घर आबाद नहीं होते जैसे तुम करती हो, खुदा के वास्ते कुछ सोचो, समझ ना करो ऐसा। शाजिया गाली देकर कमरे से बाहर चली गई। बड़ी बेटी अब 16 साल की हो गई थी, जिसका नाम फायदा था। उससे छोटी को कोमल, सबसे छोटी जवेरिया। शाजिया बाजार जाती, कुछ शॉपिंग करने के लिए शख्स से प्यार करने लगे। वो शख्स 40 साल का था, देखने में कोई बाजारी गुंडा लगता था। शाजिया उसके साथ फोन पे बातें करने लगी। मेरी फायजा ने अम्मी से कहा, अम्मी अब्बू को बताया, पता चलेगा तो अब्बू मारेंगे। तुम शाजिया ने फायजा को पास बिठाया, समझाने लगी, मैं सब तुम लोगों के लिए कर रही हूँ। वो शख्स लगी पैसे वाला है, इससे शादी कर लोगी तो तुम लोगों की जिंदगी बन जाएगी। आयजा अभी इतनी समझदार नहीं थी, खामोश रही। जब अजमल साइकिल लेकर फेरी पर चला जाता तो शाजिया भी फायजा को लेकर उसके साथ इस शख्स के घर चली जाती, इससे बातें करती, होटल से खाना मंगवाती, याशी करती। फायजा को ये बिल्कुल अच्छा ना लगता था। और फिर एक दिन अजमल तक जा पहुंची। अजमल ने शाजिया को बहुत मारा, क्यों मेरी बेटी की जिंदगी जहन्नम करना चाहती हो, ये बात अजमल तक जा पहुंची। जब अजमल शाजिया को मार पीट रहा था तो बेटियां भी अजमल के खिलाफ खड़ी हो गई। बाबा, आप हमारी माँ को क्यों मार रहे हैं। माँ ने बेटियों को बातों ही बातों में अपने साथ कर लिया। अजमल बेटियों तरफ देख कर बोला, मेरी बच्चियों, क्या हो गया तुमको। शाजिया जख्मी हालत में पड़ी हुई थी कि अजमल को धमकी देने लगी, इतना मर्द है ना तू, अब तुमको दिखाती हूँ, बहुत तुम्हारा जुल्म सह लिया। शाजिया ने मोबाइल निकाला और शख्स को फोन किया जिसके साथ इश्क लड़ा रही थी। रोते हुए बोली, मुझे इस कुत्ते ने मारा है, ले जाओ इसे आकर। जो खामोश सा मोबाइल, वो भी इतना महंगा कहाँ से लिया। साथ वो ये भी समझ चुका था अब पानी सर से ऊपर जा चुका है। वो शख्स बड़ी गाड़ी लेकर आया, साथ कुछ मूंछों वाले बदशख्स गुंडे थे। शाजिया शख्स को देखकर मुस्कुराने लगी। इस शख्स का नाम साबर था। साबर ने शाजिया के हाथ पकड़ा। अजमल पुराने फटे कपड़े पहने हुए अपनी टूटी हुई साइकिल के पास खड़ा था। शाजिया ने कहा, इस कुत्ते को मारो पहले। साबर ने लड़कों को इशारा किया, पकड़ो कमीने को। अजमल को मारने लगे, बहुत मारा। अजमल को उसके मुंह
سے خون بہنے لگا۔ اجمل کو بالوں سے پکڑ کر کہنے لگا طلاق دو مجھے۔ اجمل بیٹیوں طرف ایک نظر دیکھا پھر طلاق دے دی۔ شازیہ بہت خوش تھی، بیٹیوں کو ساتھ لیا اور صابر کے ساتھ چلی گئی۔ محلے والوں کو پتہ چلا، وہ آئے، انہوں نے اجمل کو سنبھالا۔ اجمل رو رہا تھا کہ میری بیٹیاں رل جائیں گی، لوگوں نے سمجھایا اپنی مرضی سے گئی ہیں۔ اجمل بے حال رل جائیں گی، لوگوں نے سمجھایا اپنی مرضی سے گئی ہیں۔ اجمل بے حال تھا۔ ادھر شازیہ صابر کے ساتھ کراچی میں جا بسی۔ صابر کا یہ عالی شان گھر کیا خوبصورت تھا، گاڑیاں، پیسہ، سب کچھ مل گیا تھا شازیہ کو جو وہ چاہتی تھی۔ وہ جاہل عورت کیا جانتی تھی عدت کیا ہے یا انسانیت کیا ہے۔ صابر سے انکار کر کے اس کے ساتھ رہنے لگی۔ فائزہ 19 سال کی ہو گئی تھی، لیکن یہاں یہ بات بھی تھی کہ صابر اپنی درندگی دکھانے لگا تھا۔ وہ بھی موقع ملتا فائزہ کو ہاتھ لگاتا، اس کو برائی کی طرف راغب کرتا۔ فائزہ بچی نہیں تھی، بڑی ہو چکی تھی۔ چھوٹی بہن کومل بھی جوان تھی۔ اب شازیہ ہر روز نئے کپڑے پہنتی، عیاشی کرتی، ایسا ایسا شراب بھی پینے لگی۔ وہ عورت سے حیوان بنتی جا رہی تھی۔ فائزہ نے ایک دن بتایا، امی نہیں پاپا میرے ساتھ غلط حرکت کرتے ہیں، آپ سمجھائیں ان کو۔ شازیہ مسکراتی، بیٹی وہ پاپا ہے، تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہ سوچا کرو۔ صابر ایک دن شراب نشے میں دھت تھا کہ چھوٹی بیٹی کو عمر کو زبردستی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ شازیہ سب جانتی تھی، مگر سگی ماں تھی، ان کی سب جان کر بھی خاموش رہی۔ صابر کا حوصلہ بڑھا اور ایک دن فائزہ کی بھی عزت تار تار کر دی۔ فائزہ رو رہی تھی، یا اللہ ہمارے ساتھ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے، ہمیں واپس ہمارے بابا کے پاس جانا۔ لیکن ماں دولت کے نشے میں اندھی ہو چکی تھی۔ کومل فائزہ کے سینے سے لگ کر رونے لگی، آپ ہی مجھے 10 لاکھ میں بیچنے لگی ہے، مجھے بچا لو، آپ ہی مجھے 10 لاکھ میں بیچے، مجھے بچا لو۔ فائزہ بے بس تھی، وہ کیا کرتی، اپنی سگی ماں دشمن تھی۔ شازیہ کمرے میں کومل کو کہنے لگی، تیار ہو جا اور چپ رہنا، سمجھی، ان لوگوں کے ساتھ چلی جاؤ۔ کومل نے ماں کے پاؤں پکڑے، امی جان آپ ہمارے ماں ہیں، ایسا نہ کریں ہمارے ساتھ۔ شازیہ مسکرانے لگی، آج کل کوئی ماں نہیں، جیسا مجھے صابر کرے گا میں کروں گی، جا اب تیار ہو جا۔ فائزہ نے ماں کا راستہ روکا، امی اللہ سے ڈرو، موت کو کیوں بھول گئی ہو تم، قبر بھی نصیب نہیں ہوگی تم کو، صرف چند پیسوں کی خاطر اپنی بیٹیوں کو نیلام کر رہی ہو۔ شازیہ نے فائزہ کے منہ میں تھپڑ مارا، بکواس نہ کر، تمہارا بھی علاج کر لوں گی۔ کومل کو 10 لاکھ میں بیچ دیا، لیکن کومل کی قسمت اچھی تھی، کومل اس لڑکے سے پیار کرتا تھا، وہ لڑکا اس سے پیار کرتا تھا۔ کومل نے اسے جب ساری بات بتائی، وہ لڑکا فائزہ کی مدد سے کومل کو بھگا لے گیا، جس پہ شازیہ غصے سے جل اٹھی۔ فائزہ پر بہت شدت کیا، بہت مارا فائزہ کو۔ شازیہ نے ظلم کی حد پار کر دی تھی، ماں نہیں بدبخت تھی وہ۔ فائزہ کو بازار میں لے جا کر فروخت کرنے لگی۔ صابر دلال بن گیا، ہر روز ماں کے ہاتھوں درندوں کے سامنے پھینکی جاتی۔ فائزہ اللہ سے رو رو کر دعا مانگتی، اللہ مجھے بچا لو، میری ماں مدد فرما، اللہ میری مدد فرما۔ فائزہ کو جب سگی ماں فروخت کر کے آتی تھی تو فائزہ اس مرد کو کہتی، میں ساری رات کے لیے تمہاری ہوں، بس مجھے 2 نفل پڑھنے کی اجازت دے دو۔ کچھ مرد اجازت دیتے لیکن کچھ نوچ ڈالتے۔ ماں ہر رات کے 10,000 وصول کرتی، سونے کے کنگن پہنے ہوئے صابر کے ساتھ عیاشی کرتی۔ ایک رات کالج کے کچھ لڑکوں نے فائزہ کو خریدا۔ رات کو فائزہ جب سامنے آئی تو اسے کہنے لگی، میں نوافل ادا کروں۔ لڑکے حیرت میں تھے، دھندا کرنے میں لڑکی اللہ کو یاد کر رہی ہے۔ جب فائزہ نفل پڑھ لیے، ایک لڑکا بولا، سمجھے نہیں دھندا کرتی ہو، تمہاری عمر بھی اتنی نہیں ہے، پھر بھی نفل ادا کرنا۔ فائزہ خاموش رہی، لڑکے سمجھ رہے تھے فائزہ مجبور ہے۔ ایک لڑکے نے بہن کہہ کر پکارا، وہ پوچھا، بتاؤ کیا ماجرا۔ فائزہ رونے لگی، میری ماں زبردستی یہ سب کرواتی ہے مجھ سے۔ فائزہ نے سب کچھ بتا دیا لڑکوں کو۔ ان لڑکوں میں ایک کا نام عدیل تھا، جو نیا پولیس میں بھرتی ہوا تھا۔ اس نے فائزہ کو تسلی دی، تم گھر واپس جاؤ، ہم دیکھ لیں گے۔ لیکن فائزہ گھر نہیں جانا چاہتی تھی۔ روتے ہوئے بولی، میری چھوٹی بہن کو بچاؤ، میری ماں چھوٹی بہن کو بھی کسی بیرونی ملک بیچنا چاہتی ہے۔ فائزہ نے سب کو تسلی دی۔ فائزہ کو سب نے تسلی دی، کال بھی پولیس کو کر دی، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ صابر اور شازیہ فائزہ کی چھوٹی بہن کو لے کر ہانگ کانگ روانہ ہو گئے تھے، لیکن صابر ابھی بھی اس نے کچھ ڈرگز شازیہ کے بیگ میں چھپائے ہوئے تھے۔ اپنے ایئرپورٹ سے رشوت دے کر نکل گیا۔ یہاں پولیس نے انویسٹیگیشن کی تو پتہ چلا ہانگ کانگ روانہ ہو گئے ہیں۔ جویریہ ساتھ تھی۔ ہانگ کانگ میں اپنے سوارتخانے میں ایک لڑکی کے اسمگل کرنے کی رپورٹ دی گئی ہے، تصاویر بھی دی جا رہی ہیں۔ چیکنگ کے دوران شازیہ ڈرگ اسمگل کرتے ہوئے پکڑی گئی۔ شازیہ حیران تھی، کیسے میرے بیگ میں آ گئے۔ صابر بھاگنے لگا،
भागने लगा, पुलिस ने उसे पकड़ लिया। ज्वेरी की तस्वीर जारी कर दी गई, इसलिए असले पे 2 केस फाइल और इस मुल्क के कानून के तहत सजाए मौत थी। ज्वेरिया को वापस मुल्क भेजने लगे तो शाजिया चीख चीख कर रोने लगी, मैं इसकी माँ हूँ। ज्वेरिया हर बेटी थी, माँ के माथे में बोसा कि अल्लाह के क़यामत के दिन अल्लाह के सामने मैं अलग से हिसाब लूँगी। ज्वेरिया वापस मुल्क आ गई थी। फ़ायज़ा के सीने लगकर बहुत रोई। पुलिस की मदद से उसके सगे बाप अजमल को तलाश किया। फ़ायज़ा घर गई, दरवाज़े पे दस्तक दी। बाबा ने दरवाज़ा खोला। अजमल ने देखा उसकी बेटियां आ गई हैं, सीने से लगाकर रोने लगा, रोया, मेरी लाडली बेटियां आ गई। फ़ायज़ा ने बाबा के सीने से लगकर सारा किस्सा सुनाया। अजमल बहुत रोया, बेटियों के सर पर हाथ रखा। अजमल ने दूसरी शादी की, हाफ़िज़ा कुरान से की थी। इसने अजमल को संभाला था वो पक्का मकान था। मैं इस घर में सुकून था। हांगकांग की अदालत ने साबर और शाजिया को 10 बड़ी सजाए मौत सुनाई। शाजिया को अब साबर से बदबू आने लगी थी। अब चीख चीख कर रोती थी, सर के बाल नोचती थी, से माफ़ी मांगती थी, मुझसे क्या गुनाह हो गया। वो कभी फ़ायज़ा को आवाज़ देती, कभी कोमल को, कभी ज्वेरिया को। फिर अजमल की बातें याद आती, वो सजदे में गिर जाती और अल्लाह से माफ़ी मांगती। और फिर सादा फांसी दी गई। शाजिया को उसकी लाश को भूखे शेरों के आगे डाल दिया गया। साबर को भी 3 बार फांसी दी गई। जानते हो इसमें कसूर किसका था? शाजिया के माँ बाप का। शाजिया के माँ बाप भी की सच थी, पढ़ा लिखा कर क्या करना है, इसको करने तो बच्चे ही पैदा है ना कुरान, ना इस्लाम, ना दुनियावी तालीम। मर्द जाहिल हो तो एक घर तबाह करता है, औरत जाहिल हो तो नस्ल तबाह करती है। शाजिया को हराम हलाल का फ़र्क मालूम नहीं था। औरत निबाह करे तो कांटों पे भी चल सकती है। और हैवानियत और कमअक्ली से खुदा की कसम अब मुझे डर लगने लगा है। औरत को यहाँ मैं हूर लिखता हूँ। आज एक सगी माँ को अपनी बेटियों को बर्बाद करते हुए देख कर मेरी रूह काम की। ये कोई अफसाना नहीं, ये कहानी, ये सच्ची दास्तान है। अपनी बेटियों खुद तालीम दिलवाएं दीनो दुनियावी, वरना जहालत शाजिया बनकर हैवान बनेगी। हलाल हराम बू कर अपनी ही पेट में रखकर जिनको जिंदगी दी हो उनका सौदा कर देगी। मर्द की दरिंदगी पे लानत हो, सही औरत की हैवानियत पे क्या करें।